यूट्यूब की तारीख में पहली मर्तबा किस्मत का हाल और सियासत का अरूज व ज़वाल बताने वाले पहले चैनल को देखने वाली आंखों और सुनने वाले कानों के साथ तमाम तमाम चाहने वालों को सिकंदर बोजार का सलाम एंड जिंदाबाद। हमेशा की तरह हमारे साथ कराची से मौजूद हैं गुलाम अकबर जंगीजो साहब, इल्मुल इदाद का बहुत बड़ा नाम। प्रोग्राम शुरू करने से पहले मैं आपको गुजारिश करना चाहता हूं कि लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। अगर कुछ नहीं कर सकते तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और ये बात सबसे डिस्क्राइब करें। तो हम इस प्रोग्राम में गुलाम अकबर जंगीजो साहब को कराची से वेलकम कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम जंगीजो साहब। वालेकुम अस्सलाम। क्या हाल है? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का एहसान। आप सुनाइए, आप कितनी खैरियत से हैं? अल्लाह का करम, अल्लाह का एहसान। आज इस प्रोग्राम में आप हमें रूहानियत के हवाले से बताने वाले हैं, तो आप रूहानियत के हवाले से हमें क्या बताना चाहते हैं? तो हम वो सुनने के लिए तैयार हैं। यूट्यूब पे देखने वाले देखने के लिए तैयार हैं। आप जो भी बताना चाहते हैं वो बताएं। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मोहम्मद, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मोहम्मद, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मोहम्मद। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मैं आज थोड़ा इल्मुल आज़ाद के हिसाब से कुछ कहना चाहूँगा। वो ये है कि देखें, कुदरत एक राज है और इंसान इस राज के मुख्तलिफ पहलुओं पर हावी है। फितरत इंसानी के मुताले से ये बात वाज़ेह हो जाती है कि इंसान न कभी चैन से बैठा और न उसको सुकून नसीब हो सकता है, क्योंकि कुदरत का मंशा भी यही है कि इंसान उठे, मेहनत करे और कुदरत ने जो कुछ पोशीदा कर रखा है उसे ढूंढ निकाले। मिसाल के तौर पर इंसान ने अपनी सलाहियतों को काम में लाते हुए नई नई मालूमात हासिल की और रोज बरोज कर रहा है। इंसानी धुन नित नए गुल खिला रही है और इंसान अपने लिए आसानियां फराम करता चला जा रहा है। जब इंसान हवा का रुख पहचान सकता है तो ये कैसे मुमकिन था कि इंसान की अपनी जिंदगी उसकी नजरों से ओझल रहती। चुनांचे इंसानी नजरें इस जानिब उठी और उन्होंने जांच लिया कि इंसानी जिंदगी में भी कोई गहरा राज है। दोस्तों, क्योंकि एक वक्त में इंसान किसी काम को तकमील करने का इरादा करता है, कुछ और जहानत से काम लेता है, लेकिन ये देखकर उसे ताज्जुब होता है कि सारी सही व कोशिश के बावजूद वो इस काम को मुकम्मल नहीं कर सका। ऐसे तजुर्बात आए दिन हमारे सामने पेश होते रहते हैं। दोस्तों, मैं थोड़ी तवज्जो आपकी चाहूंगा ताकि ये वाज़ेह हो सके कि आखिर ये उलूम कैसे काम करते हैं और इल्मुल आदात की हकीकत क्या है। मैं आपको ये भी बताना चाहूंगा कि इंसानी कोशिश रायगा क्यों गई और कामयाबी का हुसूल मुमकिन क्यों ना हो सका। हालांकि इंसान अपने मकसद से बहुत ही सिंसियर होता है, उसके बावजूद भी किसी ने कहा कि जी असरा की वजह से, किसी ने कहा कि वक्त साजगार नहीं था, कोई कैसे कहेगा, कोई कैसे कहे। लेकिन बहरहाल मैं एक बात ये भी बताना चाहूंगा कि कुछ लोग इंसानी जिंदगी पर सितारों के असरात वर्जिश की बात भी करते हैं और इसी मकाम से इल्म नजूम और रमत का आगाज हुआ। इसी वक्त से इंसान की तारीख, पैदाइश और नाम से सितारों के जरिए हाथों की लकीरों से मानी निकाले जाने लगे और आज का हर इंसान उलूम से वाकिफ न सही लेकिन बाखबर जरूर है। आज हर इंसान कम अज कम तारीख पैदाइश से अपना सितारा खुद निकालने पर कादिर हो चुका है। ये भी अल्लाह पाक की एक खास नजर करम है कि इंसान ने कोशिश की और अल्लाह ताला इंसान को ऐसा दिमाग अता किया कि वो हर काम में माहिर हो सकता है। अब मैं आपको ये भी बात बताने का यहाँ पर आपको अर्ज करूं कि इल्मुल आदात, इल्म नजूम, इल्म जफर, इल्म रमल, जो भी इल्म है उसका ताल्लुक बराह रास्त इल्म गैब से हरगिज नहीं है। ये सिर्फ एक इल्म खबर है और एक इंसान जितना बाखबर होगा उतना ही वो साहिब इल्म होगा, उसका इल्म बुलंद होगा और वो अपने लिए अच्छी अच्छी राहें तलाश करके अपने मकासद को इस दुनिया में हासिल कर सकता है और वो दोनों जानों की खुशियां हासिल कर सकता है अपने अतवार से। क्योंकि इसमें एक बात खास गहरी होती है कि अल्लाह ताला की इबादत के साथ साथ जिसे हुकूक अल्लाह कहते हैं, हुकूक इबाद पर ज्यादा जोर दिया गया है। और मैं यही गुजारिश करूंगा कि अगर आप लोगों के लिए अब तक राह मसदूद हैं,
آپ نے باوجود کوشش کر کے دیکھ لیا کہ آخر معاملہ کیا ہے. کسی کے پاس ڈیٹ آف برتھ نہیں ہے تو بھی اس کو گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے. ہم نے اللہ کے آسرے پر تقدیر کی یہ آزمائش سے نکالنے کے لیے آپ کے لیے ایک گہری منصوبہ بندی کی ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں کامیاب کرے آپ کے تعاون سے. اگر آپ ہیں تو ہم بھی ہیں, اگر آپ ہمیں تعاون دیں گے تو ہم بھی آگے اپنی ایک زندہ دلی کے ساتھ جو ہے نا ایک کوشش کے ساتھ آگے بڑھیں گے. مجھے یقین ہے کہ آپ جو بھی ہے ہمیں اپنا دوست اپنا بھائی سمجھ کے اپنا دکھ پیش کریں. قادر مطلق اللہ کی ذات ہے, وہی رحم کرنے والی ذات ہے. ہم صرف آپ کا وسیلہ بنیں گے. ہمیں امید ہے کہ آپ نے اگر ہمارے پروگرام شوق سے دیکھا, اس پر توجہ دی, تو مجھے اللہ تعالیٰ کی ذات پر یقین ہے کہ پنجتن پاک علیہ السلام کے صدقے میں آپ ایک نئی زندگی کا آغاز کر سکیں گے, ایک پرسکون زندگی. پتہ نہیں کتنی زندگی بچی ہے میرے دوستوں بھائیوں بہنوں. تو آپ ہمیں اپنا دوست بھائی سمجھ کے کھل کے اپنے حالات بتائیے گا. اور ہم یہ ہمارا دوسرا پروگرام ہوگا کہ ہم نے آپ کے ہی لیے پیش کیا ہے تاکہ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے آپ کے لیے اچھی چیزیں ڈھونڈیں. اللہ تعالیٰ مجھے, آپ کو اور بھائی سکندر گوزار صاحب کو اور تمام مخلوق کو آسانیاں پیدا کرنے کے لیے, زندگی میں آسانیاں پیدا کرنے کے لیے ہمیں آپ کا سہارا بنائے, اور ہم جو ہے وہ آپ لوگوں کے لیے بہتر سے بہتر خوب سے خوب تلاش میں آگے نکلیں, تاکہ آپ لوگ جو ہے نا وہ اپنی زندگی کو, باقی زندگی جتنی بھی ہے پہلے جو ہو چکا سو ہو چکا. اب میں ایک جو ہے نا شعر پڑھوں گا, شاید آگے پیچھے ہو جائے, لیکن بہرحال میں رکھ جاتا ہوں کہ کس طرز پر ضبط میں ہو اس سال کی دہلیز پر, جو ہو چکا اس کا غم نہ کر, جو پانا ہے اس کا فکر کر. یعنی کہ ایسے کوئی شعر ہے, تو میں کہنے کا مقصد یہ ہے کہ آگے پڑھیں, پیچھے عمر کے نہ دیکھیں کہ کیا ہوا نہیں ہوا. آپ جو ہے نا دوبارہ سے زندگی کا آغاز کیجیے گا. آپ نے شعر بولا تو میں بھی یہ شعر بولے دیتا ہوں کہ ستاروں سے آگے جہاں اور بھی ہیں, عشق کے امتحان اور بھی ہیں. تو علم الاعداد اور روحانیت کا کوئی آپس میں کوئی تعلق ہے, یہ الگ الگ شعبے ہیں, الگ الگ ہیں یہ بالکل. دیکھیں, علم الاعداد میں ٹوٹل 9 اعداد ہیں, 9 سے 1 سے لے کر 9 تک. تو اس میں جو ہے نا وہ 1 3 5 7 9 یہ طاق عدد جیسے انگریزی میں اوڈ نمبر کہتے ہیں, اور ایون نمبر جو ہیں وہ 2 4 6 8 ہیں. تو ان کی آپس میں گہری دوستی ہوتی ہے. ایک کا 2 دوست ہے, 2 کا 3 ہے, 3 کا 4 ہے, 4 کا 5 ہے, 5 کا 6 ہے, 6 کا 7 ہے, 8 کا 9, اس طریقے سے. اور روحانیت, جب تک ایک انسان کے اندر روحانیت نہیں ہوگی وہ علم الاعداد کا علم سیکھ نہیں سکتا. روحانیت کا ہونا ازبر ضروری ہے, ازبر ضروری ہے. بہت ہی طاقتور روحانیت جس کے اندر نہ ہو وہ علم کے لیے کوشش نہ کرے. نہیں, وہ تو آپ کی بات صحیح ہے اکبر زنگے صاحب, وہ تو آپ کی بات صحیح ہے. آپ نے کہا کہ اعداد کی آپس میں دوستی ہوتی ہے, تو ان کی آپس میں دشمنی بھی ہوتی ہے اعداد کی آپس میں. ہاں, دوستی بھی ہوتی ہے, دشمنی بھی ہوتی ہے, لیکن اس کے لیے ہمیں سمجھنا پڑے گا. جیسے کہ علم الاعداد میں جو خاص طور پر 3 اعداد جو ہے نا, یہ 6 7 8, یہ ایسے اعداد ہیں جن کے اوپر نہ تو ستاروں کی گردش اثر کرتی ہے, نہ ہی عددی ادوار اس کے اوپر حاوی ہوتے ہیں. یہ سب کے ساتھ مل جاتے ہیں اور سب کے لیے بھلائی کا کام سوچتے ہیں. 6 کا عدد بالخصوص عورتوں کے لیے اور 7 کا عدد مردوں کے لیے. جن لوگوں کے نام کے عدد جو ہے وہ 6 اور 7 ہوتے ہیں, وہ مرد اور خواتین کی زبان میں دعاؤں کی قبولیت کی قدرتی تاثیر ہوتی ہے. وہ اگر خدا خاص کسی بد دعا بھی دے دیں تو بھی ان کی کارگر ثابت ہو جاتی ہے. لیکن میری گزارش ہے کہ کسی کو بد دعا نہ دیں, کسی کو دعا سے نوازیں. دعا دیجیے, دعا لیجیے, اور یہ آگے چل کے آپ کو پتہ چلے گا کہ 6 7 8 میں کتنی روحانیت ہے. روحانی عدد بھی ہوتے ہیں, ذہنی عدد بھی ہوتے ہیں, اور ایک ایسے عدد ہوتے ہیں جو نارمل ہوتے ہیں, یعنی کہ درمیانے ہوتے ہیں, اس میں ہر چیز ہوتی ہے. تو یہ آگے چل کے آپ کو بتائیں گے. جو میرا 30 سال کا تجربہ جو ہے مشاہدہ, وہ آپ کی خدمت میں پیش کروں گا. آگے چل کے بتائیں گے اکبر زنگے صاحب, بالکل آگے چل کے بتائیں گے. آپ نے یہ جو بتایا بہت اچھا بتایا. ہمارے پروگرام کا ٹائم ختم ہونے کو ہے, تو میں ایک بار پھر آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے اپنے قیمتی ٹائم میں سے وقت نکالا ہمارے پروگرام کے لیے. تھینک یو غلام اکبر زنگے صاحب.
थैंक यू, अल्लाह हाफिज़, अल्लाह हाफिज़, अस्सलाम वालेकुम। अल्लाह निगहबान। तो इसी के साथ ही हमारा सितारों से आगे जहाँ का प्रोग्राम का वक्त अपने इख्तिताम को पहुँचता है, सिकंदर बोलदार को दे इजाज़त। आइंदा प्रोग्राम में फिर किसी मामले पे डिस्कस करेंगे। तो आखिर में मैं आपको ये कहना चाहूँगा कि लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें, अगर कुछ कर सकते हैं तो हमारे चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब करें और ये बात सबसे डिस्क्राइब करें। खुदा हाफिज़, अल्लाह निगहबान।